देखिए शुक्रिया दुआ। वैसे पहली बात तो यह है कि ये बेसिकली जहाँ तक समझ में आ रहा है तो ये एक अना की ये ईगो की जंग जो है ना वो साफ साफ नज़र आ रही है, क्योंकि इन्होंने पहले ये समझा कि शायद इजराइल और अमेरिका जो है ना ये गठजोड़ जो है ये आपस में मिलकर लीबिया या शाम या इराक जैसे हालात जो है ना वो ईरान में बना देगा, लेकिन वो उसमें बुरी तरह फिर नाकाम हो गया। अभी आप देखें तो बार बार जो मुज़ाकरात की बात होती है वो अमेरिका की तरफ से होती है, ना कि ईरान की तरफ से। अच्छा, अभी जो ताज़ा बयान जो डोनाल्ड ट्रंप ने दिया है कि जी मैं गार्डियन एंजल हूँ, पहली बात तो यह है कि आप एक तरफ जो है ना वो आप जैसे वो अभी इलियास राना साहब ने बात की कि जी वो भत्ते के मुतरादिफ है या जगह टैक्स है। एक तरफ पता नहीं ये कौन सा फरिश्ता है जो जगह टैक्स ले रहा है, दूसरी जानिब जो है ना वो आप कह रहे हैं कि जी मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। और तीसरी बात जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि भी ईरान जो है वो उसने हमेशा कभी भी मुज़ाकरात की बात नहीं की। सो मुज़ाकरात की बात कहीं ना कहीं नहीं बल्कि यकीनी तौर पर अमेरिका जो है ना वो समझता है कि यार मेरे मफाद में ये चीज़ें भी जो ना वो चल नहीं रही, क्योंकि अमेरिकन जो हैं वो भी डोनाल्ड ट्रंप से पूछ रहे हैं कि भी ये चल क्या रहा है, मतलब हमारी ये तो ये जंग बनती भी नहीं है तो भी हम इस जंग में कूदे हुए हैं, नुकसान किसका हो रहा है। और अगर ये कब्जा करना ये सारी चीज़ें करना अगर इतना आसान होता तो शायद अब तक आबनाई हुर्मुज़ पर कब्जा हो भी जाता, लेकिन आबनाई हुर्मुज़ पर कब्जा करना एक तरफा तौर पर अमेरिका कर नहीं सकता, क्योंकि अमेरिका अगर ऐसा कोई बयान देता भी है तो उसका सिर्फ और सिर्फ ईरान से मसला नहीं बनता बल्कि उसका फिर दीगर जो ममालिक हैं उसके साथ भी प्रॉब्लमेटिक बहुत सारी चीज़ें शुरू हो सकती हैं। और ये जो हम बार बार बात करते हैं ना कि 40 साल का अरसा, ये 40 साल का जो अरसा है बेसिकली मैं बड़े वसूख से ये चीज़ कह सकती हूँ कि ईरान ने इस चीज़ के लिए तैयारी कर रखी थी कि उन्होंने जो माइंस बिछाई हुई हैं, ये जो छोटी कश्तियाँ तैयार की हुई हैं, ये जो उनका जो शाहिद ड्रोन है उसकी कॉपियाँ चल रही हैं, लोग बना रहे हैं उसको, क्योंकि दुनिया हैरान हो चुकी है कि ये ईरान ने जिस तरह की अपनी कारकर्दगी दिखाई है। अच्छा, अभी ये जो मुआहिदा हुआ था बेसिकली उसके ऊपर आप ये भी नहीं कह सकते कि ये मुआहिदा ख़त्म हो गया है, क्योंकि इस तरह के जो टैक्टिक्स हैं ये प्रेशर डालने के लिए ऑब्वियसली इस्तेमाल किए जाते हैं। डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर भी ऑब्वियसली प्रेशर है, वो चाहता है कि मैं कहीं ना कहीं जो है ना वो अपनी आवाम को ये बता सकूँ कि ये जो 3-4 महीने से जो मैंने अपने इतने बयानात दिए थे मैंने इसमें से ये हासिल किया है। दूसरी तरफ ईरान भी जो है ना वो अपनी आवाम को कतई तौर पर ये जो है ना वो चीज़ नहीं बता सकता कि हमारे हाथ में कुछ नहीं आया। आपने आयतुल्लाह खामनेई का जो जनाजा है वो देखा कि कितनी बड़ी तादाद में लोग मुत्तहिद होकर निकले हैं। सो इस बुखलाहट के करके भी डोनाल्ड ट्रंप इस तरह के मुतज़ाद जो बयानात है वो दे रहा है कि किसी ना किसी तरीके से मैं जो है ना वो फातह करार पा जाऊँ। और लेकिन जिस तरह के वो बयानात दे रहा है वो ज़ाहिरी बात है ख्वाब देखना या बयानबाजी करना या ट्वीट्स करना ये बड़ा आसान है। और दूसरा ये कि आबनाई हुर्मुज़ जो है ना उसके कोई ख़ानदान की कोई प्रॉपर्टी तो है नहीं कि जब दिल चाहेगा तो बोलेगा जी मैं ही इसका मालिक हूँ। तीसरा जो मेन पॉइंट है वो ऑब्वियसली नो डाउट पाकिस्तान के ऊपर इसका बहुत ज़्यादा प्रेशर आता है। एक तौर पर हम माशी तौर पर तो ऑलरेडी मुस्तहकम तो है नहीं, फिर इतनी बड़ी जिम्मेदारी दो ऐसे ममालिक के लिए हमने जो है ना वो ली हुई है जिनके दरमियान ये जमी हुई बर्फ़ जो कि 40 साल से जमी हुई थी वो पिघलाना मुश्किल ज़रूर है। लेकिन अगर आप ये कहें कि सफारती दरवाजे बंद हो गए हैं तो नहीं, रियल पॉलिटिक के अंदर कुछ चीज़ें जो नज़र आ रही होती हैं वैसी होती नहीं है। पस पर्दा बहुत सारी चीज़ें बहुत सारे दरवाजे जो है ना वो ओपन भी होते हैं, इस तरह के बयानात भी आते हैं ताकि एक दूसरे ममालिक के ऊपर जो प्रेशर है वो बिल्डअप किया जा सके। सही सही जी। खालिद क़य्यूम साहब, अब ये जो डोनाल्ड ट्रंप का चैलेंज है ये कितना बड़ा चैलेंज है आबनाई हुर्मुज़ पर कब्जा करने का? देखिए इसमें कोई शक नहीं कि इस वक्त ये जो फेज़ चल रहा है ईरान अमेरिका जंग का, इसका महवर जो है वो आबनाई हुर्मुज़ है और दोनों ममालिक जो हैं वो आबनाई हुर्मुज़ पर जो है वो कंट्रोल हासिल करना चाहते हैं। और ये जंग आज जो है इस मरहले में एक मुआशी जंग की हैसियत जो है वो अख्तियार कर चुकी है। और ये भी वाज़ेह है कि दुनिया का कोई मुल्क जो है ये दोबारा ईरान और अमेरिका जंग नहीं चाहता, बल्कि अमेरिका के अंदर भी अमेरिकी अवाम भी ये जंग नहीं चाहते, ईरान के अंदर जो अवाम हैं वो भी ये जंग नहीं चाहते। लेकिन इसके बावजूद जो है दोनों ममालिक जो हैं वो अपना कंट्रोल हासिल करने के मामले पर जंग कर रहे हैं। लेकिन एक पहलू देखिए इसमें फ़र्क है पहली जंग में और इस मरहले के अंदर कि इस वक्त अमरीकी हमलों का जो है वो बड़े ईरानी शहरों के ऊपर उस तरह हमले नहीं हो रहे, बल्कि जो सहली इलाके हैं ईरान के वहाँ पर जो तनसीबात हैं या बंदरगाहें हैं वहाँ पर जो है वो अमेरिका की तरफ से हमले किए जा रहे हैं। लेकिन इसके असरात जो हैं अब वो बहुत शदीद हैं,
خاص طور پر اس کے جو معاشی اثرات ہیں اب وہ بڑی تیزی کے ساتھ جو ہیں وہ آگے بڑھ رہے ہیں، اور اس سے جو تیل کی ترسیل ہے بین الاقوامی اور گیس کی جو ترسیل ہے، خوراک کی جو ترسیل ہے، کھاد کی جو ترسیل ہے، اس پر جو ہے وہ بڑی تیزی سے اب بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ دیکھیے اس آبنہ ہرمز سے روزانہ جو ہے وہ 2 کروڑ بیرل تیل جو ہے اس کی ترسیل ہوتی ہے، اور یہ خاص طور پر جو ایشی ممالک ہیں ان کا تو یہ روٹ جو ہے وہ سب سے بڑا سپلائی کا روٹ ہے، اور یہاں پر جو 84% ایشی ممالک کا جو آئل ہے اور توانائی ہے اور گیس ہے اس کی سپلائی جو ہے رسد جو ہے وہ اس روٹ کے ذریعے ہوتی ہے، اور اسی وجہ سے اس جنگ کے جو اثرات ہیں وہ سب سے زیادہ ایشی ممالک پر پڑ رہے ہیں، اور چین کا جو 90% جو ایران کا تیل ہے وہ چین خریدتا ہے، اور اسی طرح کوریا، جاپان، انڈیا، پاکستان اور دوسرے جو ایشی ممالک ہیں ان پر ان کے جو ہے اس جنگ کے بڑے گہرے اثرات ہو رہے ہیں۔ دیکھیے عالمی مارکیٹ میں کیا ہو رہا ہے کہ ایک دم آج جو ہے جو آئل پرائسز ہیں ان میں 9% تک جو ہے ایک بڑا جمپ آیا ہے، اور مزید یہ آگے بڑھنے کے امکانات جو ہیں وہ بڑھ رہے ہیں، اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اثرات جو ہیں وہ پوری دنیا پر آئیں گے، لیکن سب سے زیادہ اثرات جو ہیں اب وہ مڈل ایسٹ پر آئیں گے، ایشی ممالک پر آئیں گے، پاکستان پر خاص طور پر جو ہے وہ آئیں گے، اور اسی وجہ سے پاکستان نے، چین نے اور دوسرے ایشی ممالک نے، عرب ممالک نے اس پر تشویش کا اظہار کیا ہے، اور دونوں ممالک کو تحمل کا مظاہرہ کرنے کا جو ہے پاکستان کی طرف سے بھی کہا گیا ہے، اور پاکستان ایک بار پھر بھرپور سفارتکاری جو ہے وہ شروع کر دی ہے اس جنگ کو روکنے کے لیے اور دونوں فریقین کو مذاکرات کی میز پر لانے کے لیے، اور اب دیکھتے ہیں کہ اس میں پاکستان کی طرف سے یہ بھی مشورہ دیا گیا ہے دونوں ممالک کو کہ وہ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر جو ہے وہ اپنی کمٹمنٹ پوری کرے، اپنے وعدے پورے کرے۔ صحیح بالکل جی، جس طرح سے پاکستان نے پہلے ثالثی کا کردار ادا کیا تھا، پاکستان اب بھی اتنا ہی سنجیدہ ہے، اور دونوں فریقین کو یاد دہانی کرائی گئی۔ اب دونوں فریقین کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کیونکہ ان کی جنگ کی وجہ سے دنیا سفر کرتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا معاملات ہوتے ہیں۔ ابھی ہم ایک بریک لیتے ہیں جناب، بریک سے واپس آئیں گے۔ ہمارا جو اگلا بڑا سوال ہے، آزاد کشمیر میں امن و امان کی صورتحال چیلنج بن گئی ہے۔ ہم سوال کے اٹھائیں گے یہ جو بگڑتی ہوئی صورتحال ہے، خاص طور پر کیونکہ 27 جولائی کو عام انتخابات بھی ہونے جا رہے ہیں، اس کو کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے؟ بریک کے بعد جی ویلکم بیک ناظرین۔ آزاد کشمیر میں انتخابی دنگل سجنے میں اب صرف 13 دن باقی ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری نے 17 سے 24 جولائی تک بھرپور انتخابی مہم چلانے کا اعلان کیا ہے، لیکن سیاسی گہما گہمی سے پہلے امن و امان برقرار رکھنا انتظامیہ کے لیے ایک بڑا چیلنج بن گیا ہے۔ آج راولہ کوٹ سمیت مختلف علاقوں میں کردم کمیٹی اور مسلح جتھوں نے مذموم عزائم میں ناکامی کے بعد سیکیورٹی فورسز پر حملے شروع کر دیے، جس کے نتیجے میں ایک رینجرز اہلکار شہید اور ایک زخمی ہو گیا۔ اب اس بگڑتی صورتحال کو انتخابی عمل کے پرامن انعقاد کو ایک بڑا چیلنج کہا جا رہا ہے۔ لیگی رہنما خواجہ سعد رفیق یہ کہہ رہے ہیں کہ آزاد کشمیر کے بعض علاقوں میں افسوسناک صورتحال ہے جس کی اصل وجہ بیڈ گورننس ہے۔ اسی سے متعلق سوال شمائلہ آپ سے آغاز کروں گی، چونکہ اب یہ جو آزاد کشمیر میں امن و امان کی صورتحال انتظامیہ کے لیے چیلنج ہے، اب اس بگڑتی ہوئی صورتحال کو کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے، اور کیا اس سچویشن میں جو قریبی 27 جولائی کو انتخاب ہونے جا رہے ہیں الیکشن ممکن ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ دعا سے الیکشنز جو ہے نا وہ ہوتے ہوئے کوئی خاص نظر نہیں آ رہے، اور جس طرح سے نہایت افسوس تک میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ جس طرح سے یہ رینجر اہلکار جو ایک شہید ہوا ہے اور ایک زخمی ہو گیا ہے، تو یہ تو میرے خیال میں الیکشن سے پہلے ہی الیکشن کو سبوتاژ کرنے کے مترادف آ رہا ہے۔ اور جس طرح کہ ابھی آپ نے بولا کہ جی اب تو لیگی رہنما بھی جو ہے نا وہ سرعام یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ جی یہ بیڈ گورننس کا نتیجہ ہے، تو آبویسلی جب بیڈ گورننس ہوگی عوام کے درمیان اور انتظامیہ کے درمیان، جب یہ خلا آئے گا تو اس خلا کو پھر یہ کالعدم تنظیمیں جس کو ہیش ٹیگ بنا کے آپ پیش کرتے ہیں، تو پھر وہ تو جو ہے نا وہ سر اٹھائیں گی، ٹھیک ہے، تو پھر تو آس پاس کے جو حالات ہیں وہ تو آپ کو خراب ہوتے اور بگڑتے ہوئے نظر آئیں گے۔ سو بیسکلی، اور دوسری سب سے جو بڑی وجہ ہے آزاد کشمیر کے اندر حالات و واقعات کا خراب ہونا، کیونکہ اس طرح کی ساری صورتحال کے اندر جہاں پر سیکیورٹی کا مسئلہ بھی چل رہا ہے، مسلح گروپ جو ہیں وہ بھی وہاں پر نکلے ہوئے ہیں، اور کالعدم تنظیمیں جو ہیں وہ بھی جو ہے نا وہ خام خواہ میں سر اٹھا کے بیٹھی ہوئی ہیں، تو ایسے حالات و واقعات کے اندر بہت سارے لوگوں کو، بیرونی طاقتوں کو بھی جو ہے نا وہ اپنے ہاتھ صاف کرنے کا اور پتلی